बिल्कुल वही मुतालबा है जी, और जब तक ये मुतालबा पूरा नहीं होगा ये चीज़ें चलती रहेंगी, ये प्रोटेस्ट भी चलते रहेंगे, हमारी तहरीक जारी और सारी रहेगी। देखें, हमारे लिए इमरान खान साहब की सेहत और ज़िंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं है। इमरान खान साहब की सेहत और ज़िंदगी जो है वो हमारे लिए सब कुछ है, और हमारी डिमांड भी यही है कि इमरान खान साहब का शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद में उनका इलाज कराया जाए, उनकी फैमिली मेंबर की मौजूदगी में और उनके अपने ज़ाती मुआलिजीन जो हैं उनकी मौजूदगी में। देखिए, इसमें मुझे समझ नहीं आती कि कौन सा ऐसा जबरा है जो इन लोगों की समझ में नहीं आ रहा, या कौन सा ऐसा फीसा गौरस है, ठीक है, कि जो इनकी समझ में नहीं आ रहा है। एक बड़ी सादी सी बात है, आपका जेल मैनुअल, हर चीज़, आपके कानून, आपका आइन, सब जो हैं वो इस बात की इजाज़त देते हैं, और ये लॉ मौजूद है। ये हमारे मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के लॉ में ये चीज़ मौजूद है कि आपके किसी भी कैदी हो या शहरी हो, जो भी हो, अगर वो कैदी है तो उसका भी इलाज जो है वो उसकी फैमिली से पूछे बगैर, उसके ज़ाती मुआलिजीन के बगैर जो है वो नहीं कराया जा सकता। तो इसमें मसला क्या है? कौन सी ऐसी, या तो फिर कोई प्रॉब्लम ऐसी है, या तो कोई ऐसा इशू बन चुका हुआ है कि जिसकी वजह से आप इमरान खान को जो है उनकी फैमिली और उनके मुआलिजीन के सामने उनका इलाज करवाने से जो है वो कासिर है। देखें, ये वक्त है, ये याद रखिएगा कि खान साहब की सेहत को लेकर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। आप अवाम के उस जिसे कहते हैं ना कि अवाम से डरें कि अवाम अगर निकल आई ना बाहर तो यकीन करें आपका संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ ये हमारी आपसे दस्तबदस्ता गुजारिश है कि इमरान खान साहब का इलाज उनके ज़ाती मुआलिजीन के सामने, उनकी फैमिली के सामने कराया जाए, और इस्लामाबाद शिफा इंटरनेशनल इस्लामाबाद जो है उसमें कराया जाए, जो कि उनका हक बनता है। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट सलमान सफदर साहब की जानिब से जो रिपोर्ट जमा कराई और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर वो गए अडियाला जेल, उसके बाद जो हमारी डिमांड्स थी वो ये थी कि इमरान खान साहब का इलाज उनकी ज़ाती मौलिज की मौजूदगी में शिफा इंटरनेशनल की जो स्पेशलिस्ट है आई के, वो और फैमिली मेंबर, जो राइट है इमरान खान साहब का, उनकी मौजूदगी में ये पूरा प्रोसेस किया जाए। लेकिन हुकूमत तकरीबन पिछले 2 हफ्तों से उन्होंने इस बात की ज़िद बनाई और फिर खुद जाके उधर कोई डॉक्टर भेज के अपनी रिपोर्ट बना के शायद सुप्रीम कोर्ट में भी जमा कराई हो। लेकिन हम किसी भी सरकारी रिपोर्ट के ऊपर यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि सरकारी जो रिपोर्ट है वो फेक भी हो सकती है, वो जाली भी हो सकती है, और पता नहीं किस चीज़ की पर्दादारी है। कौन सी ऐसी चीज़ है कि जिसको छुपाया जा रहा है पाकिस्तानी कौम से। अगर कुछ गलत नहीं है तो रसाई दें वहाँ तक, जेल तक, और डॉक्टर जाएंगे, इलाज कराएंगे, कौम के सामने हक़ाइक़ आ जाएंगे। तो अगर इनको ये लगता है कि जिन्होंने पहले पेम्स अस्पताल को डिनाई किया कि जी इमरान खान साहब को पेम नहीं लिया गया, और उसके बाद जब खबर ब्रेक हुई मीडिया में, उसके बाद इन्होंने कहा कि जी हाँ इमरान खान साहब आए हैं, फिर कहा कि जी कोई नॉर्मल इशू था आंख का, अब ठीक है। लेकिन जब फ्रेंड ऑफ कोर्ट ने रिपोर्ट जमा कराई उसमें 75% का जिक्र आया कि इमरान खान साहब की 75% आंख जो है वो ज़ाया हो चुकी है, और दूसरी आंख जो है खुदा ना ख्वास्ता अल्लाह ताला और उनको अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, उसको कोई नुकसान पहुंच जाए। तो इतनी सीरियस हालात में इमरान खान साहब को अस्पताल ना शिफ्ट करना, हालांकि हमने तो इधर प्लेटलेट्स गिरते देखे हुए लोगों को लंदन जाते देखा है। इमरान खान साहब कोई बाहर तो नहीं जा रहा, इमरान खान साहब कोई इनारो तो नहीं मांग रहा, इमरान खान साहब कोई डील तो नहीं चाह रहा। हम सिर्फ चाह रहे हैं कि उनका इलाज हो। ये शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल किधर है? जेल से 20 किलोमीटर की दूरी के ऊपर। इलाज कराएं, इलाज के बाद दोबारा उनको उधर ले जाएं। लेकिन इलाज ना कराना ये ज़्यादती है उस लीडर के साथ जिसने इस मुल्क को शौकत खानम जैसा बड़ा कैंसर का हॉस्पिटल दिया, जिसने हर पाकिस्तान के आम शहरी को 10 लाख रुपए का सेहत कार्ड दिया उनके इलाज के लिए, और आज उसको इलाज की ज़रूरत है। और इन जालिमों ने, इन जाबिरों ने, जो मौजूदा रजीम है, जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, और या जो सहूलतकार या हुकूमत है, वो इतने संग दिल हो गए हैं कि एक बीमार को उनके डॉक्टर तक की रसाई नहीं है, जिसकी मैं मजम्मत भी करता हूँ, और इसकी मजम्मत की शायद अल्फाज ही कम है इसके लिए। थैंक यू। अब मुझे बताइए कि आप आज भी सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठे हुए हैं, मुतालबात वही है, क्यों मुतालबात तस्लीम नहीं होते हैं? एक तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, हमारा पहला मुतालबा ये है कि खान साहब की जो तबीयत है वो कैसी है, आंख कैसी है,
ان کی فیملی کو ان کے ڈاکٹرز کو جانے دیں, پرمیشن ملے تاکہ ہمیں بتائیں اور قوم کو بتا دیں کہ ان کی کیسی طبیعت. دوسرا یہ کہ آج ہم موجود ہیں, خان صاحب کے کیسز بھی نہیں لگ رہے نا. خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے NR مت دو, ہمارے کیسز لگاؤ تاکہ مجھے عدالتوں سے ریلیف ملے. تو مجھے بتائیں کہ ہم اس سفید بلڈنگ کے علاوہ ہم اس روڈوں پہ, ہم سڑکوں پہ, ہم ہر جگہ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, ہم کہاں جائیں؟ اس کے علاوہ کون سی چیز جگہ ہے کہ ہم جا کے وہاں پہ اپنے کیس لڑیں؟ میرے سارے سینیٹرز جو ہے وہ انہوں نے کیس دائر کیا ہے ہائی کورٹ میں, ان کے کیسز بھی نہیں لگ رہے, ہائی کورٹ میں بھی نہیں لگ رہے. اب موقف کیا ہے, جو اپوزٹ سائڈ ہے وہاں سے جواب کیا آ رہا ہوتا ہے؟ خان صاحب کے کیسز کیوں نہیں لگ رہے؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, سب سے پہلے تو گورنمنٹ نے ہم سے یہ چھپایا ہوا تھا کہ خان صاحب ٹھیک ہیں, ان کی آنکھ ٹھیک ہے. جب بعد میں پتہ چلا تو وہ بات مان گئے کہ یار ہاں ہم ہاسپٹل لے کے گئے تھے. ساری چیزیں ہم سے چھپائی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ ہمیں NRO دے دو اور ہمیں کوئی ریلیف دے دو. ہم یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو ہاسپٹل لے کے جائیں اور ان کا علاج کرائیں پراپر, تاکہ سب لوگوں کو پتہ چلے اور قوم کو پتہ چلے. صرف پاکستان ہی دیکھیں, عمران خان چھوٹا لیڈر نہیں ہے, پورے امت مسلمہ کی لیڈر ہے. اور اگر اس طرح کے لیڈر کے ساتھ آپ اس طرح کے سلوک کر رہے ہیں اور سابقہ پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں, تو خیر میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ابھی سب سے پہلے جو ہماری ڈیمانڈ ہے وہ خان صاحب کی فیملی اور ان کا ایک ڈاکٹر چلا جائے, ہاسپٹل چلا جائے ان کے ساتھ, اور ہمیں بتائیں کہ وہ ٹھیک ہے, ہمیں تسلی ہو جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہم سپریم کورٹ میں وہ 16 تاریخ ان کو وہ عمران خان کی جو ٹیسٹ تھا اور اس کے حوالے سے ادھر اور پھر اس کے کیس بھی لگا تھا, وہ بھی پھر ابھی تک بھی اس کا پتہ نہیں لگا. تو اس وجہ سے ہم تمام قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی ممبران اور سینیٹر سب پھر اکٹھے ہو گئے کہ اب ہم سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کریں کہ اس پہ کیوں عمل نہیں ہو رہا ہے. اس لیے کہ خان صاحب کو ہم نے ہمارے یہ 3 ڈیمانڈ تھے, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا کہ خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل میں لائیں اور اس کا علاج کروا دیں اور اس کے ذاتی جو ڈاکٹر ہے اس کو بھی اس کے ساتھ کر دیں, اس کے جو خاندان کے لوگ ہیں اس کے ساتھ ملا دیں. تو ہمارے یہ جائز 3 مطالبات ہیں وہ ابھی تک نہیں ہو رہا ہے. تو ابھی اسی وجہ سے ہم سپریم کورٹ آئے ہیں کہ سپریم کورٹ کو ہم ابھی یہ گیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں سارے, تاکہ ہمارا یہ جائز حق ہیں اس کو حل کر دیں. اسی وجہ سے ہم ادھر کرتے ہیں. عمران خان ایک سابق وزیر اعظم بھی ہے, قومی ہیرو بھی ہے, اس کے باوجود بھی یہ سلوک کیا جا رہا ہے. جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہے اس سے کوئی بات آپ کی جو لیڈرشپ ہے ان کی ہوئی ہے, کیا موقف ہے ان کا؟ اسی وجہ سے تو ہم بار بار آتے ہیں اور سپریم کورٹ کے دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں کہ ہمیں انصاف دلا دیں. کم از کم تو پرائم منسٹر تو اس ملک کا رہا ہے اور ایک بڑے لیڈر ہیں اور ایک بڑے پارٹی ہے اس کا, اور ورکر بھی پریشان ہیں. ہم تقریباً آپ دیکھیں قومی اسمبلی کے اندر کتنے اس کی پارٹی کے منتخب نمائندے, اگر 47 والا وہ نہیں ہوتا تو اس کے تو 17 سیٹیں, مگر ایک بڑے لیڈر کے ساتھ اتنا ظلم کرتے ہیں تو یہ تو کوئی انصاف نہیں. اور ہم انصاف کے لیے ادھر اکٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں انصاف مل جائے, اور ہمیں بار بار آنا پڑتا ہے اور انصاف نہیں ملتا ہے. اس لیے ہمیں بہت افسوس ہے اور ہم یہ ایک بار پھر سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ 3 مطالبات شفا انٹرنیشنل میں اس کا علاج کرا دیں اور اس کا ذاتی ڈاکٹر کو اس میں شامل کر دیں اور اس کے خاندان جو بہن ہے اس کو ملا دیں. تو یہ ہمارا مطالبات ہے اور اس وقت تک ہم کوشش یہی کریں گے اور انصاف کی توقع کرتے ہیں کہ یہ انصاف ہمیں مل جائے. بس آپ بتائیے گا آپ کیا ہو رہا ہے, سپریم کورٹ کے باہر موجود ہے, کالے کورٹ میں آپ ملبوس ہیں, انصاف کیوں نہیں مل رہا؟ انصاف کا تو قتل ہو چکا. آئین قانون عمران خان کے لیے سب کچھ ختم کر دیا. صرف عمران خان کو جھکانے کے لیے آپ یہ دیکھ لیجئے 26ویں اور 27ویں ترمیم کی گئی, پارلیمنٹ ختم کر دی گئی, آپ صحافیوں گلا گھونٹ دیا گیا. لیکن اس کے باوجود ظاہر عدالتیں تو یہی ہیں, انہی کے پاس آنا ہے, ان کو یہ بتانے آئے ہیں کہ اس وقت عمران خان جو ناحق قید ہیں, سیاسی قیدی ہیں, 28 سال سے انہیں جیل میں بند کیا ہے, تو انہیں کم سے کم علاج کی سہولت مہیا کی جائے. اور علاج کی سہولت بھی ان کا قانونی حق ہے کہ فیملی موجود ہو, شفا ہاسپٹل میں وہ ان کو شفٹ کریں اور ڈاکٹر جو ہیں وہ ان کا چیک اپ کریں, ان کے ذاتی ڈاکٹرز. تو آپ نے دھرنا بھی دیا, ہم نے دیکھا اسلام آباد میں بھی دھرنا جاری رہا, سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. پھر میں کہہ رہا ہوں عدالتیں تو عملی طور پہ ختم ہو چکی ہیں, عدالتوں کا وجود ختم ہو چکا ہے. پہلے ہمارا عدالتی سسٹم ختم تھا, خاص طور پہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد, جس کا مقصد صرف اور صرف
इमरान खान को झुकाना, इस जाली और फ्रॉड सिस्टम को कायम रखना। इसलिए मेरे भाई हम तवक्को क्या होगी, लेकिन हम इनका ज़मीर झंझोड़ते रहेंगे, हम इनके पास आते रहेंगे कि ये जो बिल्डिंग है इसके अंदर चीफ जस्टिस नाम का एक जज बैठा है, तो वो नहीं इंसाफ देगा तो कौन देगा? ये रुकावटें कौन खड़ी कर रहा है? तो आपको नहीं पता जो फार्म 47 की जाली हुकूमत को लेकर आए हैं, जिन्होंने ये सब तरामीम की हैं, जो नहीं चाहते कि ये जाली निज़ाम ख़त्म हो। अगर आपको नहीं पता तो भाई इस्लामाबाद के सहाफ़ियों के अलावा किसको पता होगा कि यहाँ जो फार्म 47 का नमूना जाली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बैठा हुआ है, जाली वज़ीर आला मरियम बैठी हुई है, 17 सीटों वाला इन्होंने कुदरती जहाज़ ले लिया है, उसमें पूरी मुस्लिम लीग नून की जो सीटें थी उसके मुसाफिर आ जाएंगे, उनको लेके चले जाएं बाहर। इसलिए आपको पता है इनको कौन लेकर है। इस्टेब्लिशमेंट में आज भी हम समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि पाकिस्तान है तो सब है, इस वक्त बदअमनी है, इस वक्त लॉलेसनेस है, आपके हर सूबे के अंदर जंग लगी हुई है। एक ही लीडर है जो फेडरेशन का लीडर है, जो पाकिस्तान का लीडर है, वो इमरान खान है। तो आज भी पाकिस्तान के सियासी मसाइल के हल के लिए, मुआशी मसाइल के हल के लिए, अमन व अमान के हल के लिए इमरान खान से बात करनी है। थैंक यू।